दिलाती हूँ मैं मुल्क अरब का, वो दौर मदीने में था पैगंबर रब का। एक आदमी दरबार नबूवत में था हाजिर, ईमान की दौलत मिली वो पहले था काफिर। उस शख्स ने आका से कहा ए मेरे आका, जिस वक्त में काफिर था तो एक जुल्म किया था, जो मेरा कबीला कहे वो मानता था मैं, बेटी की विलादत को बुरा जानता था मैं। घर में मेरी पैदा हुई एक फूल सी बच्ची, पर मैंने उसे अपनी ही बेइज्जत समझी। नफरत थी मुझे उससे, मैं बेसार था उससे, लेकिन मेरी बीवी को बहुत प्यार था उससे। उस बच्ची ने इज्जत मेरी हर सिमत उछाली, बेटी की विलादत पे मुझे मिलती थी गाली। बाहों में झुलाया न तो कंधे पे बिठाया, मैंने न कभी बेटी को सीने से लगाया। चाहत ही नहीं थी, कोई उल्फत ही नहीं थी, सीने में मेरे उसकी मोहब्बत ही नहीं थी। मैं सोचता रहता था उससे मां, बेटी की विलादत पे मुझे मिलती थी गाली। बाहों में झुलाया न तो कंधे पे बिठाया, मैंने न कभी बेटी को सीने से लगाया। चाहत ही नहीं थी, कोई उल्फत ही नहीं थी, सीने में मेरे उसकी मोहब्बत ही नहीं थी। मासूम करती थी मोहब्बत के इशारे, और मैंने इसी घर में कुछ साल गुजारे। मैं सोचता रहता था उसे मार ही डालूं, खोई हुई इज्जत को फिर एक बार में पालूं। एक रोज उसे लेके निकल आया मैं घर से, वो बच्ची बहुत खुश थी मेरे साथ सफर से। वो तो तेरे अंदाज में करती रही बातें, सुनता रहा हंस हंस के मैं उस बच्ची की बातें। फरमाइश वो करती रही सारे सफर में, जागी न मोहब्बत ही मगर मेरे जिगर में। सहरा में चला आया मैं बस्ती से निकल कर, बच्ची भी वहां पहुंची मेरे साथ ही चल कर। सुनसान जगह देख के सरसार हुआ मैं, उस बच्ची की तदफीन को तैयार हुआ मैं। तब मैंने ये सोचा कि यही कब्र बना दूं, और आज ही इस बच्ची से छुटकारा मैं पालूं। जब मैंने किया एक घड़ा खोदना जारी, उस वक्त मेरे शहने पे शैतान था तारी। गर्मी थी बहुत, चूर हुआ जब मैं थकन से, उस वक्त पसीना निकल आया था बदन से। मासूम सी बच्ची को तरस आ गया मुझ पर, हाथों ही से उस बच्ची ने साया किया मुझ पर। दम लेने को बैठा जो जरा मुझसा कमीना, वो पोछ रही थी मेरे चेहरे का पसीना। रह रह के मेरा हाथ बताती रही वो भी, और कब्र की मिट्टी को हटाती रही वो भी। मेरे नए कपड़ों पे लगी कब्र की मिट्टी, जो साफ किए जाती थी वो नन्ही सी बच्ची। वो पूछती जाती थी कि बतलाए ना बाबा, क्या खोद रहे हैं मुझे समझाए ना बाबा। मैं चुप रहा अब उसके में बतला तभी कैसे, वो बोझ थी मुझ पर उसे समझा तभी कैसे। तैयार हुई कब्र तो बच्ची को उठाया, और मैंने इसी बच्ची और मैंने उसी कब्र में बच्ची को बिठाया।
خوش ہوتی رہی میرے عمل پر اور خود پہ الٹتی رہی وہ مٹی اٹھا کر پھر خواب سے رونے لگی چلانے لگی وہ ہاتھ اپنے ہلانے لگی لہرانے لگی وہ اے بابا میرے جان جگر آپ پہ قربان بتلائیے کیوں آپ پہ بھاری ہے میری جان بس مجھ کو میرا جرم بتا دے میرے بابا پھر شوق سے جو چاہے سجا دے میرے بابا روتی رہی چلاتی رہی پھول سی بچی جب تک بھی نظر آتی رہی پھول سی بچی اس دن میری رگ رگ میں تھا شیطان سمایا اس بچی پہ تھوڑا بھی مجھے رحم نہ آیا زندہ ہی اسے قبر میں دفنا دیا میں نے ایک جان پہ یہ کیسا ستم تھا دیا میں نے وہ آدمی روتا رہا یہ بات بتا کر اس شخص خوشبو سے ہوئے تر ایک درد سے سرکار کی آنکھیں ہوئی پرنم دل تھام کے روتے رہے سرکار دو عالم سرکار کو جو بات رلائے وہ غلط ہے اللہ کو جو تیش دلائے وہ غلط ہے سرکار کو مانا ہے تو سرکار کی مانو ہر بات میرے سید ابرار کی مانو ایک فرض ملا ہے تو اسے دل سے نبھالو بیٹی کو محبت سے دل و جان سے پالو بیٹی بھی تو جنت کی ضمانت ہے خدا کی یہ بوجھ نہیں ہے یہ امانت ہے خدا کی اللہ کبھی بیٹی سے نفرت نہ کرو تم قانون شریعت سے بغاوت نہ کرو تم دنیا میں تم آئے ہو تو واپس بھی تو جانا محشر میں نہ پڑ جائے تمہیں چہرہ چھپانا بیٹی کی محبت میں کہیں بھول نہ جانا بیٹی بھی تو اللہ کا انمول خزانہ امت سے یہی کہہ کے حسنین کے نانا بیٹی بھی تو اللہ کا انمول خزانہ جنت میں یہی تم کو دلائے گی ٹھکانا بیٹی بھی تو اللہ کا انمول خزانہ بیٹی کی محبت سے مہکتا ہے گھرانا